औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट अनीला सद्दार। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारी वीडियोस देखते हैं, हमें कॉल्स करते हैं। जो लोग हमारे चैनल पर न्यू हैं और जिन लोगों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वो लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हमारी न्यू वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो हमारे साथ मौजूद हैं मोटिवेशनल स्पीकर महर ज़फ़र इकबाल ज़फ़र साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। मेरा आज आपसे सवाल ये है कि अक्सर तकाफुल या इंश्योरेंस के जो वर्कर्स और मैनेजर्स हैं वो काम भी अच्छा करते हैं और मकरूज़ भी होते हैं, और बाज़ मैनेजर जो है उनके ख़िलाफ़ जो किस्त है उसमें माली करप्शन की शिकायत होती है, तो सर इसकी क्या वजह है? वालेकुम सलाम। ये सवाल आपका बहुत अच्छा है और काफ़ी रोंगटे खड़े कर देने वाला सवाल है, और ये अलमिया है हमारे लाइफ इंश्योरेंस इंडस्ट्री का भी और लाइफ इंश्योरेंस के वर्कर्स का भी, और इस अलमिया के शिकार अक्सर लोग हो जाते हैं। मैं भी अब उनमें शामिल हो चुका हूँ। ये इतना सेंसिटिव आपका टॉपिक है कि लाइफ इंश्योरेंस या तकाफुल इंडस्ट्री के लोग सुबह से लेकर शाम तक बाइक पे, गाड़ी पे डोर टू डोर जाते हैं, जाके दिमाग खर्च करते हैं, लोगों की बातें सुनते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, मंथली उनको इनकम भी हो रही है, लेकिन इसके बावजूद वो मकरूज़ होते हैं या माली करप्शन का शिकार होते हैं। ये आम नाज़रीन के लिए भी है, वर्कर्स के लिए भी है, ख़ास तौर पर उन सार्फिन के लिए जिनकी इंस्टॉलमेंट किसी से मिसयूज़ होगी, जो भी हुआ, तो अगर ये वजूहत उसमें हों तो वो नुमाइंदा किसी कंसेशन का भी हक रखता है आपसे, और अगर वो वजूहत ना हो तो नुमाइंदा आपकी सख्ती का भी हक रखता है। बात यह है कि कुछ कंपनीज तो अपना ऑफिस मैनेज करके देती हैं, ठीक हो गया जी, उसका किराया, उसका बिजली का बिल, उसका चाय पानी का खर्चा सारा बजिम्मा कंपनी होता है, और बाकायदा स्ट्रक्चर के तहत काम किया जाता है, मंथली सैलरी की शक्ल में भी कुछ आता है। मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, मैं उस पर अभी उस बात पे भी कायम हूँ। सैलरी सिस्टम से बाज़ औक़ात कमीशन सिस्टम बेहतर है, लेकिन हालातों व क्या से भी साबित हुआ कि बाज़ औक़ात कमीशन सिस्टम नुकसानदेह है। मसलन एक नुमाइंदा सेल मैनेजर है, किसी कंपनी में मैनेजर है, रिसेंटली आपको पता है हमने एक दफ्तर बनाया था 13-14 लाख रुपये लगा के कंपनी का, तो अपनी पॉकेट से, तो इनकम उस तरह ना हुई तो हमारे साथ मसाइल पैदा हो गए। तो नुमाइंदा दफ्तर बना लेता है अपनी कास्ट पे, उसके बाद उसका बिजली का बिल, मेहमानों का खर्चा, ऑफिस बॉय का खर्चा, वो ना करते भी 60 से 70 हज़ार तक चला जाता है। नॉर्मल हो तो 30-40 हज़ार कर ले, और नुमाइंदा काम कर रहा है ठीक तरीके से, उसके पैसे भी आ रहे हैं, वो खुश है, लाख सवा लाख के मेरा चेक आया है, लेकिन वो घर के खर्चात भी हैं, पेट्रोल के खर्चात भी हैं, एंटरटेनमेंट के खर्चात भी हैं ऑफिस के। तो होगा ये कि वो बंदा उसकी इनकम और एक्सपेंसेस में वो बैलेंस नहीं रहेगा, उसके खर्चे बढ़ जाएंगे, इनकम कम हो जाएगी। 1 माह गुजरे, 2 माह गुजरे, तीसरे माह जाके बिजली का बिल लेट हुआ है, उसके बाद रेंट लेट हुआ है, उसके बाद चाय वाले के पैसे लेट हुए हैं, तो उसके बाद क्या होगा कि किस्त आती है। पहली किस्त तो अमूमी तौर पर नहीं होती, पर दूसरी तीसरी चौथी किस्त बंदा कहता है जी अगले महीने चेक आना है, 10 दिन बाद मैं जमा करवा लूँगा, तो उसमें से अपने बिल ये चीज़ें क्लियर कर देता है। लेकिन इस तरह करते करते पता तब चलता है जब बंदा 10-20 लाख या 2 लाख 3 लाख का मकरूज हो चुका होता है। दूसरी मेन वजह यह है टारगेट अचीवमेंट करना, या मीटिंग हुई, नया बंदा है, आर डालेंगे जी, टारगेट रखेंगे अपने, ये टारगेट पूरा करना है तो आपको फलान इंसेंटिव मिलेगा। होता यह है कि फ़र्ज़ करें एक यूरोप का कंटेस्ट आया है, तो बंदे ने 10 लाख रुपये करना है या 20 लाख करना है, होगा ये कोई रिश्तेदार हैं, कुछ जानने वाले हैं, वो बोलेंगे भाई ठीक है हमारे पास अभी पैसे नहीं है, हमारे पास 2 महीने बाद पैसे होंगे। अब वो बंदा टारगेट पूरा करने के लिए अपने पास से पैसे इन्वेस्ट करता है, और उसको होता है कि अगले महीने मैंने 2 लाख इनका जमा कराया, वो 2 लाख मुझे देंगे, कुछ मेरी सैलरी आ जाएगी और मैं वो 2 लाख रुपया जो है वो इनसे लेके तो फलां बंदे का जमा करवा दूंगा।
یا اپنے اکاؤنٹ میں جب وہ بندہ اب اس بھی آپ پہ اپنا ٹارگیٹ پورا کرنے کے لیے اپنے پاس انویسٹمنٹ کر لیتا ہے، اس کا مطلب اس نے خود محنت زیادہ نہیں کی، شارٹ کٹ سوچا، اس کا نقصان ہوا۔ بعض اوقات رینیبل 5 لاکھ آیا، اس نے بولا چلیں 5 لاکھ کی فلاں بندے کے 2 کی انشورنس ہے تکافل میں کر لیتا ہوں، وہ ڈال لیتا ہوں، اگلے مہینے کی 5 تاریخ کو پیسے دیں گے، میں وہ پیمنٹ جمع کروا دوں گا۔ اب کروا دی، ٹارگیٹ بھی پورا ہو گیا، لیکن اگلے مہینے جا کے بندے کے پاس جاتا ہے، اس نے کہا میرے پاس ابھی پیسے نہیں ہیں، بھائی 2 مہینے ٹھہر کے، اور ڈنڈا تو اس کو نہیں مارے گا۔ تو اس طرح کرتے کرتے بندہ جو ہے وہ شکار ہو جاتا ہے پریشانیوں کا اور مقروض ہو جاتا ہے۔ تو نقد ہی کام ہو تو ٹھیک ہوتا ہے، محنت بندہ زیادہ کر لے، اگر کنٹیسٹ نہیں جیت سکتا، نیکسٹ صحیح، تو اپنے پاس اتنی انویسٹمنٹ اگر کرے بھی تو اپنی پاکٹ میں، یہ بزنس ہے، اگر آپ کی اپنی جیب میں پیسے موجود ہیں، آپ کے اپنے بینک اکاؤنٹ میں پیسے موجود ہیں، انویسٹ کریں۔ کسی کی قسط کو جب بھی بندہ انویسٹ کرے گا تو اس کو نقصان ہوگا۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر انشورنس کے نمائندے کو، ہر مینیجر کو اچھا سینئر دے۔ سینئر بعض اوقات بندے کے جذبات کو بوسٹ اپ کر کے، ایموشنل بلیک میلنگ کے ذریعے اس کو خواب دکھا کے اس کے پیسے انویسٹ کروا لیتے ہیں، اپنا ان کا ٹارگیٹ پورا ہو جاتا ہے، جونیئر جو دھکے کھاتا پھرتا ہے لوگوں کے پیچھے۔ سینئر کام بندے کو ساتھ انگلی لے کے چلنا، سمجھانا، اپنے مفادات کے ساتھ ساتھ نمائندے کے مفادات کا، اپنے جونیئر کے مفادات کا زیادہ خیال رکھنا۔ اب دوسری قسم آتی ہے مقروض کیوں ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جو ہمارے پاس قسط آ گئی ہے بس آ گئی، ہم نے جمع نہیں کروانی۔ تو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ اچھا بھلا کام ہوتے ہوئے بھی انسٹالمنٹس آتی ہیں تو 10-15 لاکھ روپے کے ڈیفالٹر ہوئے ہیں۔ میرے کئی تھانوں میں کئی دوستوں کے خلاف FIR بھی درج ہے، FIA کے پاس کیس ہیں، لیکن پھر بھی ان کی عادت نہیں جاتی۔ تو ایسے لوگوں کو سخت سے سخت سزا بھی ملنی چاہیے، کیونکہ کسی کی 1 لاکھ کی دوسری قسط کھانی، 1 لاکھ کی قسط نہیں ہے، وہ 1 کروڑ کا نقصان ہے اس کا۔ تو یہ وجوہات ہیں۔ سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ تیسری بھی وجہ ایک ہے، وہ یہ ہے کہ جو بندہ قسط دیتا ہے وہ رسید پر وقت نہیں پوچھتا۔ اگر اس نمائندے نے لیٹ کروائی ہے، بتا دیتا ہے کہ بھائی ابھی مجھ سے پیسے خرچ ہو گئے ہیں، لیٹ ہے، تو الگ بات ہے۔ نمائندہ کہتا ہے میرے پاس رسید دفتر میں پڑی ہوئی ہے، تو وہ غلط ہے۔ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ مقروض لوگ کیوں ہوتے ہیں۔ اللہ سب کو اس جرم سے بچائے، اللہ تعالیٰ کسی کو اس جرم کا عادی نہ بنائے۔ عادت بن جاتی ہے اور بندہ لاکھوں روپے کا مقروض ہو جاتا ہے، پھر بندہ محلے میں بدنام ہوتا ہے، گاؤں میں بدنام ہوتا ہے، شہر میں بدنام ہوتا ہے، انڈسٹری میں بدنام ہوتا ہے، اور ایون کہ انڈسٹری سے نکل جاتا ہے اور لوگ جو ہے اس کو چور ڈاکو کرنے لگتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کو اس چیز سے بچائے۔ بہت شکریہ آپ کا، اپنے اچھا ٹاپک چھیڑا۔ بہت شکریہ سر، آج آپ نے ہمیں بہت اچھی انفارمیشن دی۔ تو ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔